अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा साहब को फ़िरका परस्त उलमा ने एलिगेशन साहब के ऊपर लगा के इन्हीं साहब को जेल के अंदर डाल तो दिया, लेकिन फ़िरका परस्त उलमा की जो छितरोल हो रही है ना, पूरी दुनिया देख रही है कि इन लोगों के साथ क्या हो रहा है। अंजीर साहब सालों से ये बातें कर रहे थे कि फ़िरका परस्त उलमा, इनके ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए। जिस तरह से इन्होंने दीन को मजाक बनाया हुआ है और दीन को कारोबार समझा हुआ है, इंजीनियर साहब सालों से ये कह रहे थे। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह इंजीनियर साहब जेल के अंदर हैं, लेकिन इंजीनियर साहब की बातें जो हैं वो बिल्कुल सच्ची साबित हो रही हैं कि जिस तरह से इंजीनियर साहब फ़िरका परस्त उलमा को एक्सपोज करते रहते थे, लोगों को बताते थे कि ये देखें ये इनके काम है, सिर्फ और सिर्फ इन्होंने दीन के नाम के ऊपर अपने कारोबार वो चला। आपको पता तो लग गया होगा कि फ़िरका परस्त उलमा की जमात के ऊपर पाबंदी लग चुकी है, तहरीक लब्बैक के ऊपर। तो हमें दोस्तों कोई इस बात के ऊपर खुशी नहीं कि उनके ऊपर पाबंदी लगी है, लगनी चाहिए, कोई मसला नहीं है। लेकिन हम बात ये करते हैं कि हर एक बंदे को ये हक होना चाहिए अपनी वो बात जो लोगों के सामने रखे। ये नहीं होना चाहिए अगर कोई बंदा हक की बात करता है, किसी बंदे की गलती हाईलाइट करता है, तो उसकी गलती को पकड़ते हुए उस बंदे के ऊपर 295C जो है वो कटवा दी जाए। रसूल ओ भामे जनाब जेल में चोवे ते भामे होवे जनाब ओ वक्त दा गवर्नर ते भामे हो जनाब होवे मलून कोई दुनिया दा, साडा नारा इको ही है, मन सब्बा नबी जन, मन सब्बा नबी जन, मन सब्बा नबी जन। कुत्ता पागल हो जाए ना, फिर उन्हें पटा नहीं पाया जाता, फिर उन्हें ये हरगिज नहीं होना चाहिए। दोस्तों ये तो आपको पता लग गया होगा कि जिस तरह से गवर्नमेंट ने फ़िरका परस्त उलमा जो TLP वाले थे उनकी अच्छी खासी चित्रोल की है, और जो हफ़ज़ साद सनरदी साहब जो थे, जो अपने आप को दीन का ठेकेदार समझते थे और कहते थे कि हमारी जानें भी कुर्बान हैं, स्टेजों के ऊपर खड़े होकर वो कफन पहनते थे, कफन आ गया मदीना पाक से और ये हमने पहन लिया है। लेकिन अब हालत ये हुई पड़ी है कि वो अपने कारकुन, अपनी पूरी जमात को छोड़कर वो भाग चुके हैं। यानी ये कहने वाले कि हमें जो है किसी का खौफ नहीं है, हम रसूल सल्लम की इज्जत और नामूस की खातिर अपनी जान भी देने को तैयार हैं। अब उनकी जमात के ऊपर इतना मुश्किल वक्त आया हुआ है कि वो अपनी जमात को छोड़ कर ही चले गए, और उनके जो कारकुन हैं वो अब किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं है कि हमारे जो सरबराह है, हमारे जो कायद थे, एक को तो जेल में डाल दिया गया और दूसरा जो है वैसे ही भाग गया है कि हमें बिना कहीं जेल में डाल दिया। फ़िरका परस्त उलमा जो थे सिर्फ और सिर्फ दीन के ठेकेदार ही बने हुए थे, यानी दीन के नाम के ऊपर इन्होंने लोगों को लूटा, लोगों को गलत गाइड किया और अपने मसले को, अपने फ़िरके को ही प्रमोट किया। और जिस तरह से आपने देखा होगा कि उसमें बुखारी साहिबा ने बहुत अच्छे तरीके से इन लोगों को एक्सपोज किया, और इसके साथ आपको ये भी पता चल गया होगा कि साद सनरदी साहब के घर से लाखों करोड़ों डॉलर्स निकले, और इसके साथ साथ जो तोहफे निकले वो तोहफे किन के बनाए हुए थे, वो यहूदियों के बनाए हुए थे। लेकिन ये मुतालबा ये करते हैं कि इसराइली प्रोडक्ट की बाइकाट की जाए, लेकिन इनके घरों से जो तोहफे निकलते हैं वो इसराइल के, वो यहूदियों के बनाए हुए। 69 वॉचेस, ब्रांडेड वॉचेस इनकी तिजोरी से निकली हैं, इतनी तोशा खाने में भी पाकिस्तान के नहीं गई, और हर उस ब्रांड की वो घड़ी थी जिसको ये कहा करते, और जो गैर मुस्लिम है ये उनके ब्रांड्स हैं। दोगली पॉलिसी इनकी यहाँ पर देख लें कि एक तरफ तो कहते हैं कि हम इसराइल के ख़िलाफ़ हैं, इसराइल की कोई भी चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, KFC, मैकडोनल्ड्स, इसके अलावा कोका कोला, दीगर जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उनका बाइकाट होना चाहिए। लेकिन उन चीज़ों का बाइकाट क्यों नहीं करते जो इनके घरों से निकलती हैं, जो ये ब्रांडेड घड़ियाँ पहनते हैं और जिन गाड़ियों में ये घूमते हैं, और इसके अलावा जो इनके पास मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, वो किसके बनाए हुए हैं? वो यहूदियों के, अमेरिका के बनाए हुए हैं। तो इनको चाहिए सबसे पहले वो प्रोडक्ट्स जो इस्तेमाल करते हैं को वो तोड़े फोड़े, उसके बाद बात। दोस्तों उसमें बुखारी साहब वज़ीर इत्तलाफ जो है उन्होंने अच्छा खासा एक्सपोज किया है, और उन्होंने तमाम जितने भी मुसलमान हैं, कलमा गो जो नौजवान लड़के हैं, उनको ये कहा है कि ये लोग जो हैं आपको इस्तेमाल करते हैं, यानी मज़हब के नाम के ऊपर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर आप लोगों को इस्तेमाल किया जाता है। जिस तरह से आपको पता होगा कि TLP वाले जो हैं वो क्या करते हैं, इसी बंदे के हवाले से अगर उनका तासुबाना देन बन जाता है, अगर उनके बुजुर्गों को एक्सपोज किया जाता है, तो उस बंदे को सफ़ हस्ती से मिटाने की क्या करते हैं, लोगों को इश्तियाल दिलाते हैं कि अगर इस बंदे को सफ़ हस्ती से मिटाओगे तो खुद सीधा जन्नत में जाओगे। इस किस्म की एक्टिविटीज़ करते थे। तो इस हवाले से उन्होंने बुखारी साहिबा ने जितने भी मुसलमान हैं उनको ये कहा है कि अगर इस किस्म के कोई भी मौलवी, कोई भी गुंडे दीन का नाम लेकर आपको इस्तेमाल करते हैं तो उनसे बचना है, और ख़ास तौर पर वालिदैन से भी गुजारिश की कि अपने बच्चों को इन फ़िरका परस्त उलमा से बचाएं, बच्चों को फ़िरका परस्त उलमा की पहुँच से दूर है। जिस तरह कोई मेडिसिन लेना, उस मेडिसिन के ऊपर ये लिखा होता है कि ये मेडिसिन बच्चों की पहुँच से दूर। जो माले गनीमत है जो पाकिस्तान की आवाम से, उन सादा लॉ लोगों से जो है वो पता नहीं इस्लाम के नाम पर, पता नहीं किस किस के नाम के ऊपर ये माले गनीमत जो इकट्ठा हुआ है, वो आप देखिए। गुजारिश है वालिदैन से, मेरी गुजारिश है उन बच्चों से जो मुसलमान बच्चे हैं, जो अपने मज़हब से बहुत प्यार करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से बहुत प्यार करते हैं, उन सब से मेरी गुजारिश ये है कि प्लीज़ इन जो है इन पाक हस्तियों का नाम इस्तेमाल करके जो आपको अपने माली मकासद के लिए, जो आपको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करे, बराए मेहरबानी उनके नगे में ना आए। और इसके साथ दोस्तों मैंने पिछली वीडियो बनाई थी, जिस वीडियो के अंदर मैंने अच्छा खासा एक्सपोज किया था इन फ़िरका परस्त उलमा को। तो इस वीडियो के नीचे एक कमेंट ये आया हुआ था कि इंजीनियर जो है
وہ ان کی سپورٹ کرتا ہے، یعنی مریم نواز کی نون لیگیوں کی سپورٹ کرتا ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ نون لیگی انجینئر محمد عمران صاحب کی حمایت میں ہے. اس وجہ سے وہ ٹی ایل پی والوں کے ساتھ اس قسم کی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے نئی سازش جو ہے وہ شروع کر دی ہے کرنی. انجینئر جو ہے وہ نون لیگیوں کے ساتھ ہے، ان کو سپورٹ کرتا ہے، ان کی تعریفیں کرتا ہے. اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ انجینئر صاحب نے یہ کہا ہو کہ ان فرقہ پرست علماء جو تحریک لبیک جو ہے جنہوں نے میرے اوپر غصہ کے الزامات لگائے ان کے اوپر پابندی لگنی چاہیے. حالانکہ ایسی بات ہرگز نہیں ہے. انجینئر صاحب وہی بات کرتے ہیں جو قرآن و سنت میں ہوتی ہے، یا اس کے علاوہ حق سچ کی جو بات ہوتی ہے وہی کرتے ہیں. ہم بھی انجینئر محمد عمران صاحب کی وہ بات لیتے ہیں جو انجینئر صاحب قرآن و سنت کے مطابق ہمیں بتاتے ہیں. ہم اس بات کے اوپر بالکل عمل نہیں کرتے جو قرآن و سنت کے خلاف ہوتی ہے. انجینئر صاحب بتا رہے ہوں، ہم نے انجینئر صاحب کا بلائنڈ فالوور نہیں بننا، بلکہ ہم نے قرآن سنت کے اوپر عمل کرنا ہے. اور انجینئر صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ نے کسی کے اندر بلائنڈ فالوور نہیں بننا. جس سے فرقہ پر علماء کیا کرتے ہیں، وہ سنی سنائی بات کے اوپر چلتے ہیں، قرآن سنت کو اوپر سے پوسٹ ڈال دیتے ہیں. تو یہی تو فرق ہے انجینئر محمد عمران صاحب کے اسٹوڈنٹس میں اور دوسرے فرقہ پر علماء کے اسٹوڈنٹس میں. تو یہ بھی کلیئر کر دوں کہ انجینئر محمد عمران صاحب جو ہیں انہوں نے دین کے نام کے اوپر کسی سے 1 روپیہ بھی نہیں لیا اپنی ذات کے لیے. وہ واحد خانقاہ ہے توحید کی جہاں پر چندے لیے نہیں جاتے بلکہ اپنی جیب سے کھلایا جاتا ہے. آپ یہ جو صوفیاء کی خانقاہوں کی بھی بات کر رہے ہیں نا کہ وہاں فری کھانا کھلایا جاتا ہے، نا جناب. جو بندہ آپ سے 1 لاکھ روپے لے کے آپ کو 1 روپیہ آپ کے اوپر لگا لے اور آپ یہ کہہ رہے ہیں وہ فری کھلا رہے ہیں. آج داتا دربار کے چندے بند کر دیں، آج پاک پتن کے آپ چندے بند کر دیں. یہاں کوئی صفائی کرنے والا بھی آپ کو مل گیا تو مجھے پکڑ لیجیے. یہ دربار چل رہے ہیں چندوں کے اوپر، اور جدھر 150 بندہ صرف نوٹ گننے کے لیے بیٹھا ہوتا ہے شام کے وقت. اگر وہاں پہ 2-4 دیکھیں جو لوگوں نے فری چڑھائی ہوئی ہیں وہ آپ کو کھانا کھلا دیتے تو آپ کیا کہہ رہے ہیں یہ بابا جی کر رہے ہیں. بابا جی تو خود آپ کے چندوں کے اوپر چل رہے ہیں. یہ بات الگ ہے کہ دینی معاملات جتنے بھی ہیں وہ چندے سے یعنی مل جل کے لوگوں کے تعاون سے چلتے ہیں کام دینی معاملات. لیکن اس قسم کا چندہ لینا، اپنے گھر بنانا، پراپرٹی بنانا، لینڈ کروزر گاڑیاں رکھنا اور اس کے علاوہ اپنی عیاشی کی زندگی گزارنا صرف اور صرف لوگوں کے غریبوں کے چندے سے، تو یہ کام غلط ہے. یہ چندہ جو ہے یہ بالکل حرام ہے. اور اسلام بھی ہمیں یہ کہتا ہے کہ 2 چیزیں بہت بڑا فتنہ ہے، ایک پیسہ، ایک دولت، اور دوسرا عورت. تو سب نے دیکھ لیا ہوگا دین کے ٹھیکیدار جو اپنے آپ کو عاشق رسول ثابت کرتے تو یہ کہتے ہیں کہ وہ دین کے ٹھیکیدار ہیں. ان کے ماضی کے کام آپ دیکھ لیں، ان کے بڑوں کے کام آپ دیکھ لیں کہ ان کی گاڑیوں سے شرابیں نکلتی. پولیس نے گاڑی سے شراب برآمد ہونے پر مولانا طاہر اشرفی کو حراست میں لے لیا اور بعد میں نیوز اینکرز کی سفارش پر رہا کر دی. وہ اس حرام کام میں ملوث تھے اور دین کے ٹھیکیدار تھے اور کہتے تھے کہ ہمارے علاوہ دوسرے جتنے بھی وہ ہے ہی گستاخ. حسن رضوی صاحب جو ہیں آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ ان کے گھروں سے کتنے زیادہ تحفے جو ہیں وہ نکلے. اس بات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ تحفے رکھیں، رکھنے بھی چاہیے، کوئی دیتا ہے گفٹ لینا چاہیے، یہ بڑی بات نہیں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، تو ان کے گھروں سے جو گھڑیاں نکلی ہیں، جو چیزیں نکلی ہیں، جو تحفے نکلے ہیں، وہ کس کے بنائے ہوئے ہیں؟ وہ فرقہ پرست صاحب کے اوپر غصہ کے الزامات لگا رہے ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے اوپر جن کے بزرگوں بابوں نے ڈاکے ڈالے. اور ان غصہ عبارتوں کا آج کل جو فرقہ پرست علماء ہیں وہ مناظرے کر رہے ہیں کہ نہیں ہمارے بزرگ کسی خاص کیفیت میں تھے، اس کیفیت کے اندر انہوں نے اس طرح کے بکواسات جو ہیں وہ بکے. تو اس وجہ سے دوستوں اگر دیکھا جائے کہ انجینئر صاحب جو ہیں وہ اپنے مشن میں کامیاب ہو چکے ہیں. انجینئر صاحب جو سالوں سے یہ رو رہے تھے کہ فرقہ پرست علماء جو ہیں اور اس کے علاوہ جو 295C جو ہے اس کے اندر معافی کی شرک جو ہے وہ بھی ایڈ ہونی چاہیے، لیکن ان کی تحریک جو ہے وہ بند ہو چکی ہے. اور اس کے ساتھ یہ بھی کلیئر کر دوں کہ یہ فرقہ پرست ٹی ایل پی والے جو ہیں اتنا زیادہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، جھوٹی خبریں پھیلا رہے ہیں، گورنمنٹ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہی ہے. ہم کو اشتعال دلانا چاہتے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ گھروں سے باہر نکلیں اور گورنمنٹ کے اوپر وہ حملہ کریں، اداروں کے اوپر حملہ کریں.